चंद संजीदा सवाल। सियालकोट में 3 दिसंबर को श्रीलंकन प्रोडक्शन मैनेजर प्रियांथा कुमारा हजूम के हाथों कत्ल हुआ और हजूम ने उसके बाद उसकी लाश की बेहुरमती की। लाश को डंडे, ईंटें और ठुड्डे भी मारे गए और पेट्रोल छिड़क कर आग भी लगा दी गई। आज इस वाक़ये को 11 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन ये अफसोस बनकर आज भी हर पाकिस्तानी की रूह में सुलग रहा है। हम सब अंदर से घायल हो चुके हैं। पुलिस ने वाक़ये के बाद कमाल कर दिया। 124 अफराद गिरफ्तार हुए, इनमें 34 बड़े मुजरिम हैं। 8 मुजरिमों ने अपनी गलती भी मान ली और ये मरकजी मुजरिम भी डिक्लेयर हो चुके हैं। ये मुकदमा अनकरीब चलेगा और 7-8 मुजरिमों को बहुत जल्द सजाए मौत भी हो जाएगी। हुकूमत इस मामले में बहुत क्लियर है। ये चाहती है ये केस जल्द से जल्द वाइंड अप हो जाए ताकि दुनिया में साबित किया जा सके पाकिस्तान मुकम्मल, आजाद और कानून पसंद मुल्क है। ये बनाना स्टेट नहीं, ये पेशरफ्त काबिले तहसीन है। हम जितना जल्द बनाना स्टेट के टैग से निकल जाएंगे हमारे लिए इतना ही बेहतर होगा। लेकिन यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है और मैं रियासत से ये सवाल करना चाहता हूँ। आप दिल पर हाथ रखकर जवाब दें। प्रियांथा कुमारा को कत्ल करने वाले लोग आम फैक्ट्री के मजदूर थे। ये किसी मजहबी सियासी जमात से ताल्लुक नहीं रखते थे। ये भड़क उठे, हजूम की नफ्सियात गालिब आई और ये अफसोसनाक अंधोनाक वाक़ये के जिम्मेदार बन गए। ये अब अपने किए की सजा भी पाएंगे और इन्हें ये सजा मिलनी भी चाहिए। लेकिन सवाल ये है, मुजरिम अगर आम गरीब मजदूर ना होते और उनका ताल्लुक किसी मजहबी सियासी जमात के साथ होता तो क्या रियासत का रद्द अमल इस वक्त भी यही होता? क्या ये उन्हें भी इसी तरह गिरफ्तार करती? क्या उनके खिलाफ भी इसी तरह मुकदमे बनते और क्या इन्हें भी इसी तरह गिरफ्तार करके जल्द से जल्द कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाता? या फिर उनकी गिरफ्तारी के बाद जीटी रोड पर धरना होता, पुलिस के 7-8 लोगों को भी श्रीलंकन प्रियांथा कुमारा की तरह कत्ल करके खेतों में फेंक दिया जाता और रियासत न सिर्फ उनके साथ खुफिया मुआहिदा कर लेती बल्कि उन्हें 4th शेड्यूल से निकालकर उन्हें सियासी जमात भी मान लिया जाता और रियासत अपने तमाम इल्जामात भी वापस ले लेती। आप जरा दिल पर हाथ रखकर जवाब दीजिए। और आप अगर जवाब दे ही रहे हैं तो मैं ये भी पूछ लेता हूँ, ये 124 लोग आज हवालात में हैं, तो क्या इसकी वजह ये नहीं किसी सियासी और मजहबी जमात ने अभी तक उन्हें ऑन नहीं किया? ये अगर उन्हें आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मान लेती तो क्या फिर भी उनके साथ यही सलूक होता? क्या फिर भी रियासत में उन्हें गिरफ्तार करने की हिम्मत होती? आप यकीन करें, ये सवाल पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। हमने जिस दिन इन सवालों का जवाब तलाश कर लिया, ये मुल्क उस दिन अपने कदमों पर खड़ा हो जाएगा। मुल्क की असल हालत ये है, फैसलाबाद के अलाइड अस्पताल की 2 क्रिश्चियन नर्सेस पर 9 अप्रैल 2021 को तौहीन का इल्जाम लगा। हुजूम ने उन्हें घेर लिया। अस्पताल की इंतजामिया ने बड़ी मुश्किल से उनकी जान बचाकर पुलिस के हवाले किया। ये अब जेल में अलग थलग कमरों में बंद है और 8 माह में कोई जज उनका केस सुनने के लिए तैयार नहीं हुआ। उन्हें वकील तक नहीं मिल रहा और पुलिस का कोई अहलकार उनका चालान भी तैयार करने के लिए राजी नहीं। लिहाजा फिर खुद सोचिए, खौफ के इस आलम में ये रियासत कैसे चलेगी? मैं इस सवाल के साथ साथ मुद्दत से चंद और सवाल भी पूछना चाहता हूँ। मेरी ये सवाल उलमाए कराम से है और मैं सिर्फ और सिर्फ अपने नॉलेज के लिए पूछना चाहता हूँ। हम अगर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी रियासत मदीना बनाना चाहते हैं तो क्या ये हम जैसे गुनाहगार बना सकते हैं? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फखरे कायनात है। उन जैसी रियासत कायम करना तो दूर, हमें ये सोचने से पहले भी अपनी सोच को हजारों मर्तबा अर्के गुलाब से गुस्ल देना चाहिए। फिर भी शायद ही हमारी सोच का वजू मुकम्मल हो सकेगा। लिहाजा मेरी उलमाए कराम से दरख्वास्त है, आप मेहरबानी फरमाकर रियासत मदीना की तशरीह कर दें और वजीर आजम साहब को भी बता दें, ताकि ये जब रियासत मदीना की बुनियाद रखें तो ये अपनी जात में क्लियर हो
کیوں؟ کیونکہ مجھے خطرہ ہے یہ ریاست بنانے کے بعد کہیں یہ نہ سوچ رہے ہوں ہم نے اس ریاست پر تختی کس کی لگانی ہے۔ ہم اس بحث کو چند لمحوں کے لیے سائٹ پر رکھتے ہیں اور فرض کر لیتے ہیں ہمارے وزیر اعظم ایک کرائم فری اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں، تو پھر میرا انہیں مشورہ ہے آپ کو پیچھے ماضی میں جانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ دنیا میں اس وقت 12 کرائم فری ملک ہیں۔ آئس لینڈ پہلے نمبر پر آتا ہے، سنگاپور دوسرے، آسٹریا تیسرے، اور اس کے بعد ڈنمارک، پرتگال، کینیڈا، سوئٹزرلینڈ، نیوزی لینڈ، ناروے، اسپین، ہانگ کانگ اور نیدرلینڈ آتے ہیں۔ آئس لینڈ میں ہفتہ اور اتوار 2 دن تھانے تک بند ہوتے ہیں۔ پورے ملک میں صرف 200 پولیس اہلکار ہیں اور بس، جبکہ دنیا کے ٹاپ 20 کرائم فری ملکوں میں عمان، UAE، قطر اور بحرین 4 اسلامی ملک بھی شامل ہیں۔ آپ ان کو کاپی کر لیں۔ آپ اگر ٹیکس فری اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں تو دنیا میں اس وقت 20 ٹیکس فری ملک ہیں، ان میں بھی 2 اسلامی ملک شامل ہیں۔ آپ اگر ایک غیر مقروض ملک بننا چاہتے ہیں تو دنیا میں اس وقت 13 غیر مقروض ملک ہیں، ان میں ایک اسلامی ملک اردن بھی شامل ہے۔ آپ اگر قانون کی ایسی پابند ریاست بنانا چاہتے ہیں جس میں صدر سے لے کر چپراسی تک تمام لوگ قانون کی پابندی کرتے ہیں تو دنیا میں اس وقت 10 قانون کے پابند ملک بھی ہیں۔ ڈنمارک، ناروے، فن لینڈ، سویڈن، ہالینڈ، جرمنی، نیوزی لینڈ، آسٹریا، کینیڈا اور آسٹریلیا۔ آپ اگر انصاف پر مبنی معاشرہ بنانا چاہتے ہیں تو پھر دنیا میں 9 ایسے ملک ہیں جن کے جسٹس سسٹم کی قسم کھائی جاتی ہے، اور آپ اگر معاشی طور پر مضبوط اور خود مختار ملک بنانا چاہتے ہیں تو دنیا میں 15 معاشی طاقتیں بھی موجود ہیں، اور آپ اگر ایسی ریاست بنانا چاہتے ہیں جن میں عورتوں اور مردوں کے حقوق برابر ہوں تو دنیا میں اس وقت ایسے 10 ملک موجود ہیں۔ ان ملکوں میں عورتوں اور مردوں کے ساتھ ساتھ تمام طبقے بھی برابر ہیں۔ ان میں کوئی غریب اور امیر، چھوٹا یا بڑا، اور کالا اور گورا نہیں، تمام انسان برابر ہیں۔ وزیر اعظم صاحب ان میں سے کسی ملک کو اٹھائیں اور کاپی کر لیں، اور اگر اس کے باوجود ان کا اصرار ہے یہ ریاست مدینہ ہی بنائیں گے تو پھر سوال یہ ہے، کیا آپ خود اور آپ کے ساتھی ریاست مدینہ کے معیار پر پورے اترتے ہیں؟ کیا آپ کی کابینہ کے 10 بڑے وزراء ریاست مدینہ کی شہریت کے قابل ہیں؟ کیا آپ ان کی صداقت اور امانت کی قسم کھا سکتے ہیں؟ کیا ان کے دامن اتنے پوتر ہیں کہ انہیں نچوڑ کر فرشتے وضو کر سکیں؟ اگر اس کا جواب نہیں ہے، اور اگر آپ خود بھی ریاست مدینہ کے سٹینڈرڈ پر پورا نہیں اترتے، تو کیا پھر آپ سے ریاست مدینہ کی بنیاد رکھوائی جا سکتی ہے؟ اگر نہیں تو پھر آپ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ کس کے جذبات سے کھیل رہے ہیں؟ اور کیا اسلام میں سیاسی جماعتوں اور حکمرانوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر عام لوگوں کے جذبات سے کھیلنے کی اجازت دی جا سکتی ہے؟ لہٰذا میری آپ سے درخواست ہے، ہم سب کی عزت، جان اور مال ہمارے آقا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان۔ آپ پلیز ان کا نام لے کر لوگوں کو دھوکہ نہ دیں، اللہ کے عذاب سے ڈریں۔ ہم پہلے ہی اپنی اوقات سے زیادہ عذاب بھگت رہے ہیں۔